मुसलमानों पर, मर्दों पर अल्लाह तबारक व तआला ने 5 वक़्त की नमाज फ़र्ज़ फरमाई, इसी तरह 5 वक़्त की नमाज औरतों पर भी फ़र्ज़ फरमाई। और बड़े बड़े अहलुल्लाह गुज़रे, बड़े बड़े नेक लोग गुज़रे, अगर आप उनकी तारीख़ पढ़ें तो आपको उस तारीख़ से मालूम होगा कि जो भी नेक लोग गुज़रे हैं उनकी नेकी में, उनकी तरबियत में, उनको कमाल तक पहुँचाने में पीछे किसी औरत का हाथ है, किसी औरत का अमल है। तो उसको बहुत से बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, जिन बुज़ुर्गों की भी आप तारीख़ पढ़ेंगे तो इसमें आपको ये बात मालूम होगी कि इस तारीख़, इस बुज़ुर्ग की इस मकाम तक पहुँचने का जो ज़रिया है वो पीछे एक औरत ही है। तो औरतें अगर दीनदार बन जाएँ, औरतें अगर घर का माहौल दीनी बना लें तो इसमें मर्दों का भी फ़ायदा है और उन औरतों का अपना भी फ़ायदा है। 3 चीज़ें अगर एहतमाम से औरतें कर लें तो इंशाअल्लाह घर में भी बरकत होगी और हर किस्म के आफात व बलियात से भी वो महफूज रहेंगे। एक तो ये है कि कोई काम करते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करें। 3 काम ज़रूर कर लिया करें। एक, काम शुरू करते वक्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना, ज़्यादा से ज़्यादा बिस्मिल्लाह का वर्द करना। कपड़े पहनने हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जूता पहनना है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और खाना खाना है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चे को कोई बात कहनी है तो उससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें। इसी तरीके से कोई काम भी करते वक्त अगर हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ घर के अंदर बरकत होगी। दूसरा काम यह है कि कोई काम भी करते वक्त उसमें दायां हाथ को इस्तेमाल किया जाए। खाना खाने वक्त भी दायां हाथ इस्तेमाल किया जाए। कपड़े पहनते वक्त भी पहले दाएं बाजू में कपड़ा पहना जाए, फिर बाएं बाजू में। इसी तरीके से कोई काम भी करते वक्त दाएं हाथ को इस्तेमाल करना चाहिए। और तीसरा अमल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ की तिलावत है, दुरूद शरीफ का पढ़ना है। ये जितना कसरत से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ घर के अंदर इसकी बरकत होंगी और जो हवाई चीज़ें हैं और जो शैतानी असरात हैं उससे भी महफूज रहेंगे। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि जो कामयाब मर्द गुज़रे हैं, जो अल्लाह के नेक बंदे गुज़रे हैं, उनकी नेकी में भी, उनको कमाल तक पहुँचाने में भी पीछे औरत का मकाम है। आप सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की तारीफ़ पढ़ें तो उनकी वालदा उनकी जो वालदा मुहतरमा थी उनके बारे में आता था कि जब से माँ के पेट में आए उन्होंने कोई काम भी बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर नहीं किया। हर वक्त बच्चे की नेक होने की दुआएं करती थी। एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, आपने भी उनका बारहा नाम सुना होगा, बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह। आप उनकी तारीफ़ पढ़ें तो इसमें भी आपको ये बात मिलेगी कि हज़रत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की वालिद गिरामी इनके बचपनी में फौत हो गए थे और इनकी तरबियत में सिर्फ़ इनकी वालिदा का हाथ है। उनको फ़िक्र हुई कि बच्चा बाहर जाता है, बच्चों के साथ खेलता है, कहीं इसके अखलाक न ख़राब हो जाए, कहीं इसकी ज़ुबान गलत रास्ते पर न चल पड़े। तो उनको इसकी बड़ी फ़िक्र रही। उन्होंने मालूमात हासिल की कि एक मदरसा है, उस मदरसे में एक अल्लाह वाले पढ़ाते हैं। तो अपने बायज़ीद को लेकर वो उनके पास पहुँचे तो उनसे अर्ज़ किया कि ये इसका वालिद नहीं है, तो मैं ये चाहती हूँ कि इसकी सही तरबियत हो और ये सही रास्ते पे चल जाए। तो हज़रत वो उसके जो उस्ताद थे, जो उस मदरसे के मोहतमिम थे, जो उसकी देखभाल करते थे, वो भी हैरान हुए कि इसका कितना पाकीज़ा ख्याल है। उन्होंने कहा कि अच्छी बात है, मैं इसकी कोशिश करूँगा इसकी सही तरबियत की। उसने कहा कि एक और बात भी मैं अर्ज़ करना चाहती हूँ, वो ये है कि ये छोटा बच्चा है, इसको माँ की याद सताएगी, माँ के लिए बेचैन होगा, ये छुट्टी मांगेगा, लेकिन आप उसको उस वक्त तक उसको घर न भेजें जब तक ये अल्लाह का वली न बने। तो उन्होंने वादा कर लिया, बच्चे को दाखिल कर लिया, बच्चे को पढ़ाते रहे, बच्चे को नमाज सिखाई, तहज्जुद की नमाज पढ़ता था,
رزق کی حلال کھاتا تھا، اور جس طرح اور بچوں کی تربیت ہوتی تھی اس بچے کی بھی تربیت کی۔ تو ایک دن اس بچے نے کہا کہ مجھے ماں کی یاد بہت ستا رہی ہے، مجھے اگر ایک دن کی چھٹی دے دیں تو میں ماں کی زیارت کر کے واپس آ جاؤں۔ تو ماں نے یہ شرط لگائی تھی کہ اس بچے کو اس وقت تک نہ بھیجیں گھر میں جب تک یہ اللہ کا ولی نہ بن جائے۔ تو استاد نے سوچا کہ یہ بچہ ہے، تو اسے کہا کہ بھئی ایک کام کرو کہ میں تمہیں سبق دیتا ہوں، یہ کل کا بھی سبق ہے، یہ سبق یاد کر کے مجھے سنا دو اور پھر اس کے بعد تم گھر جا سکتے ہو۔ تو وہ بچہ چلا گیا کہ مجھے اب چھٹی مل جائے گی، میں سبق یاد کروں گا۔ جب سبق کو دیکھا تو سبق اتنا زیادہ تھا کہ ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ سبق یاد کر سکے۔ تو وہ بچہ بڑا پریشان ہوا کہ بھئی یہ اس کو سبق کو میں کس طریقے سے یاد کروں گا، کس طریقے سے میں اس کے حفظ کروں گا۔ تو وہ فکر مند میں رہا۔ پھر اس کے دل میں خیال آیا کہ مجھے ماں بھی کہتی تھی، استاد بھی یہ کہتے ہیں، اور میں نے اور لوگوں سے بھی سنا ہے کہ جب کوئی مشکل آئے تو 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے مانگو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مشکل کو آسان کر دیتے ہیں۔ انہوں نے 2 رکعت پڑھی، اور پڑھنے کے بعد جب سبق کھولا، سبق کو پڑھا، سبق کو دہرایا، تو وہ سارا سبق ان کو یاد ہو گیا۔ اپنے وقت میں استاد کے سامنے گیا اور استادوں سے کہا کہ جی مجھے سبق یاد ہو گیا ہے، آپ سبق سن لیں اور مجھے ایک دن کی چھٹی دیں۔ بچے اور استاد تو اس خیال میں تھے کہ یہ بچہ سبق یاد کر ہی نہیں سکے گا، لیکن اس نے اللہ سے مانگا، اللہ نے اس کے ذہن کو کھول دیا، تو وہ ذہن میں سارا سبق مستحضر ہو گیا، اس کو یاد ہو گیا۔ جب استادوں کو سنایا تو کوئی غلطی نہیں آئی اس سبق۔ استاد بھی حیران رہ گئے۔ تو انہوں نے سوچا کہ اس بچے کے ساتھ یہ خاص اللہ کا معاملہ ہے، اللہ کی نصرت سے، اللہ کی مدد سے اس کو بھی سبق یاد ہوا۔ لیکن چونکہ وعدہ کیا تھا تو وعدہ کے مطابق بچے کو چھٹی دی۔ بچہ بھی خوش ہو گیا کہ میں گھر جا رہا ہوں، ماں کی زیارت کروں گا، ماں سے ملوں گا۔ اور راستے میں دوڑتا بھاگتا گھر کی طرف جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ کچھ اپنے الفاظ بھی گنگنا رہا ہے۔ چلتے چلتے وہ ماں کے گھر پہنچا۔ جب دروازے پر پہنچا تو دیکھا تو اندر سے کنڈی لگی ہوئی تھی۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے کوئی آواز نہیں آئی، دوبارہ کھٹکھٹایا، پھر کوئی آواز نہیں آئی، تیسری بار زور سے کھٹکھٹایا تو اندر سے پوچھا کہ تم کون ہو، کون دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے؟ تو بیٹا کہنے لگا، بایزید بستامی جو بچی تھی وہ کہنے لگی کہ اماں آپ کو بایزید آیا آپ کی زیارت کے لیے۔ وہ ماں کیا تھی، میری بہنوں، میرا تھوڑی دیر کے لیے سوچو، ہمارے بھی بچے ہیں۔ ماں اندر سے کہتی ہے کہ نہیں میرا بچہ کیوں ہو سکتا، کہ میں نے اس کے استاد کو کہا تھا کہ میرے بچے کو اس وقت دیکھتا جب یہ اللہ کا ولی بن جائے، یہ میرا بچہ نہیں ہو سکتا۔ ماں نے تو دروازہ نہیں کھولا، تو بیٹا بیٹھا رہا، روتا رہا، اور پھر دیکھا کہ ماں تو دروازہ نہیں کھولے گی، تو پھر واپس ہو سے استاد کے سامنے گیا۔ استاد نے پوچھا کہ بھائی کیا ہوا، کیوں جلدی واپس آ گیا؟ تو اس نے کہا جی کہ ماں نے دروازہ ہی نہیں کھولا، میں دروازہ کھٹکھٹاتا رہا، ایک میں اندر سے دروازہ نہیں کھولا۔ استادوں نے پوچھا کہ باجزید یہ ماں کی شان میں گستاخی تو نہیں کی؟ تو کہا جی کہ نہیں، دل تو بہت دکھا ہے، دل میں بار بار یہ خیال آتا تھا کہ ماں کی زیارت ہو گئی، بہت بہتر تھا، لیکن ماں کی زیارت تو ہو سکی، اس کا دل تو دکھا ہے، لیکن میں ماں کی کوئی گستاخی نہیں کی۔ اور سمجھ گیا استاد بھی کہ یہ بچہ جو ہے خاص بچہ بنے گا،
पिला के उसको पढ़ाना शुरू कर दिया तो बच्चा पूरे शौक़ और ज़ौक़ से पढ़ता रहा। एक दिन उस्ताद उसके मदद से भी सोए हुए थे, रात को रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फरमाया कि ये आपके पास जो बायज़ीद आया अब इसकी तबीयत मुकम्मल हो गई, इसको आप जो है आप इसके सर पर पगड़ी रखें और इसको फारिग कर दें। ये इसने जितने भी तसव्वुफ़ के मकाम थे वो सारे इसने हल कर लिए हैं, इसलिए आप इसको इजाज़त दे दें। उस्ताद उठे, 2 रकात नमाज़ पढ़ी, पढ़कर बायज़ीद को बुलाया और उसको कहा कि भाई तुम्हारी तबीयत मुकम्मल हो चुकी है और ये मेरी पगड़ी तुम्हारे हवाले है, तुम जाकर अब दीन का काम करो और माँ की मुलाकात भी करो। तो निकले वहाँ से। जब माँ के अपने घर के पास पहुँचे, देखा तो उस वक़्त भी घर का दरवाज़ा बंद। बड़ी फिक्र हुई कि भाई अल्लाह खैर करे। दरवाज़ा खटखटाया, अंदर से आवाज़ आई कौन? तो बायज़ीद को कहा कि मैं आपका बेटा बायज़ीद आ गया हूँ। फ़ौरन माँ ने दरवाज़ा खोला और बच्चे को सीने से लगाया और वो भी समझ गई थी कि जिस काम के लिए मैंने ये बच्चे की जुदाई बर्दाश्त की तो मेरा काम हो गया। तो माँ ने बच्चे को दूध पिलाया, उठाया। फिर माँ अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हुई, 2 रकात नमाज़ पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद उसने अर्ज़ की कि बार इलाहा, मैं ये चाहती थी कि मेरा बच्चा तेरा वली बन जाए। आज अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरा बच्चा वली बन चुका है। जो मेरी तमन्ना थी वो पूरी हो चुकी है। अब मैं चाहती हूँ कि अब मुझे बाकी ज़िंदगी के लिए कोई भी किसी किस्म का ख्याल नहीं है। अब अगर मेरी ज़िंदगी भी ख़त्म हो जाए तो मैं इस पर खुश हूँ। तो मेरी बहनों और मेरी बच्चियों और मेरे अज़ीज़ भाइयों, आप इस पर गौर फरमाएँ कि बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह इस मकाम तक पहुँचे। तो पहुँचने के पीछे हाथ जो है वो उनकी माँ का था। तो माँ अगर सही तरबियत बच्चों की करेगी तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ माँ भी कामयाब होगी, तो बच्चा भी कामयाब होगा और उसकी वजह से जो दुनिया में फैज़ पहुँचेगा उसमें बराबर माँ का भी हिस्सा होगा। अल्लाह तबारक व तआला हमारी माँ और बहनों को ऐसी तरबियत करने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए कि हमारे बच्चे जो हैं वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के इबादत गुज़ार बन जाए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को ज़िंदा करने वाले बन जाए, रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलने वाले बन जाए। ये उसी सूरत में है कि जब माँ भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलने वाली हो, माँ भी घर को ऐसा बाबरकत और पाकीज़ा माहौल मुहैया करे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ बरकतें आएंगी। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको इस दीन हक़ पर चलने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए और इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। ये दुनिया फ़ानी है, इसकी हर चीज़ फ़ानी है, बाकी रहने वाला वो जहान है जिस जहान में हम सब ने जाना है। जिस तरीके से हम पहले दुनिया में नहीं थे, माँ के पेट में 9 महीने तक रहे, वहाँ अल्लाह ने हर चीज़ का इंतज़ाम किया। फिर ये दुनिया में आए और फिर हम आखिरत को भूल गए। अगर हम आखिरत को याद करें तो जो ज़िंदगी लेकर आए हैं, ये ज़िंदगी का वक़्त ख़त्म होगा तो हम दूसरे जहान में जाएंगे। जब दूसरे जहान में जाएंगे तो ये गोया कि ये ऐसी है जैसे कि ज़िम्मेदार ज़मीन पे मेहनत करता है, बीज बोता है और फिर साल के बाद उसका फल लेता है। अगर उसने ज़िंदगी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारी तो उसको ये ज़िंदगी दुनिया में भी कामयाब करेगी और आखिरत में भी कामयाबी नसीब होगी। अल्लाह ताला मुझे और आपको और सब सुनने वालों को
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہم سب کو جتنے بھی دنیا میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے ہیں ان سب کو حضور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، سنتوں کو زندہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، گھروں کے اندر قرآن مجید کی تلاوت ہو، درود شریف کا ورد ہو، کلمہ طیبہ کا ورد ہو، قرآن مجید کی آوازیں اٹھیں تو دوستوں اور بزرگوں اور میری ماں اور بہنوں گھروں کے اندر برکت آئے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ کس الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ وذریتہ اجمعین۔ اے میرے مہربان اللہ، جو کہا اور سنا ہے یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول اور منظور فرما، جنہوں نے اہتمام کیا ہے ان کو بھی جزائے خیر عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے جو باقی تھوڑی سی زندگی رہ گئی ہے اس زندگی میں ہم سب کو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری والی زندگی بنا دے۔ یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کو زندہ کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ یہ جو بھائی جنہوں نے اہتمام کرایا ان کے ہمشیر اور جہاں جہاں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے ہیں وہ فوت ہو چکے ہیں، ان سب کی اللہ تبارک و تعالیٰ مغفرت فرمائے۔ میں بھی دعا کرتا ہوں، آپ بھی دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے۔ جو بچے قرآن مجید حفظ کر رہے ہیں ان کو جلدی اللہ رب العالمین حافظ بنائے، جو بچے عالم دین بن رہے ہیں ان کو علم نافع نصیب فرمائے، جو بچے محض تیری مہربانی سے یا اللہ تیرے فضل و کرم سے مساجد کو آباد کرنا ہے، یا اللہ ان کی کوششوں کو اور ان کی محنتوں کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول اور منظور فرما۔ یا اللہ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے میرے مہربان اللہ، یہ دنیا فانی، اس کی ہر چیز فانی ہے، باقی رہنے والا جہان آخرت کا ہے، اس جہان کے لیے ہم سب کو تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ ہمارے والدین دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما۔ یا اللہ جو ہمارے رشتہ دار زندہ ہیں ان سب کو اپنے دین پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اس کو اندرونی بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرما۔ یا اللہ جو اس کے بارے میں غلط سوچ رکھتا ہے وہ سوچ اسی پر لوٹا دے، اسلام کا بول بالا فرما، کفر کا منہ کالا فرما۔ یا اللہ جہاں جہاں بھی دین کے لیے محنتیں کوششیں ہو رہی ہیں، مساجد میں، تبلیغی جماعت کے سلسلے میں اور مدارس کی طرز پر، یا اللہ ان سب کو کامیابی نصیب فرما، سب کو دین اسلام کو زندہ کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ ہم سب کو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ محض اپنی مہربانی سے اپنے فضل و کرم سے جن کی بھی والدین فوت ہو چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما، جن کی والدین زندہ ہے ان کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ والدین کی رضا میں تیری رضا ہے، یا اللہ ہر وہ عمل نصیب فرما جن کے ذریعے سے ہم اپنے والدین کی رضا حاصل کر سکیں، ہمارے والدین کو دنیا آخرت میں بہترین اجر عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ۔